माजी की गलतियों से सबक हासिल करके आगे बढ़ना है। गुज़श्ता 4 साल में अवामी फलाह का एक भी मंसूबा नहीं बनाया गया। हमें मुल्क की बेहतरी के लिए काम करना होगा, वरना आने वाली नस्लें माफ नहीं करेंगी। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी काबिल तारीफ है। पुलिस समेत दीगर शोबों में खवातीन की शमूलियत पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की नवीद है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का नेशनल पुलिस अकेडमी में पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म की सदारत में सैलाब ज़दगान की बहाली के हवाले से जायजा इजलास। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की अक़वाम मुत्तहिदा और एशियाई तरक्याती बैंक की मुआवनत से तैयार की जाने वाली पोस्ट डिजास्टर नीड असेसमेंट पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म को मुतासरीन की बहाली के लिए मुतल्लिका इदारों को दस्तयाब वसाइल हंगामी बुनियादों पर इस्तेमाल में लाने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में एहतजाज और धरने से मुतालिक चीजें तय हो चुकी हैं। अदालत के मुतय्यन करदा मकाम पर एहतजाज को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करेंगे। किसी जत्थे को इस्लामाबाद पर चढ़ाई की इजाजत नहीं दी जाएगी। बुरी नीयत से आने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। इमरान खान का झूठ और बेबुनियाद बयानिया अवाम के सामने आ चुका है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू। कौम ने आइन शिकन फॉरेन फंडेड फितने का गुलाम बनने से इनकार करते हुए खूनी मार्च मुस्तरद कर दिया। नौजवान तोशाखाना चोर फरागोगी बुशरा बीबी के निजाम पे डाकुओं के मुहाफिज नहीं बन सकते। अवाम ने फितने की हवस और इक्तदार के भेंट चढ़ने से इनकार कर दिया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का फवाद चौधरी के ट्वीट पर रद्द अमल। अरशद शरीफ को खुद इमरान खान ने मुल्क से बाहर भेजा। वीजा खत्म होने पर दुबई से कीनिया भेज दिया। अगर अरशद शरीफ को थ्रेट थी तो इमरान खान उन्हें खैबर पख्तूनख्वा में रखते। ये सुबह को गाली देते हैं और रात को तरले मिन्नतें करते हैं। आज भी इमरान खान पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहा है। वजीर मौसमियाती तब्दीली शहरी रहमान की न्यूज कॉन्फ्रेंस। इमरान खान रात को नौकरी की दरखास्तें देता है और दिन को धमकियां देता है। इमरान खान की गलत पॉलिसीज की वजह से मईशत तबाह हुई। आइन और कानून की पासदारी के लिए हम सब जद्दोजहद कर रहे हैं। इमरान खान इदारों और रियासत को ब्लैकमेल करना चाहता है। वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ की न्यूज कॉन्फ्रेंस। और ये लॉन्ग मार्च नहीं बल्कि गाला वीक है। पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी लॉन्ग मार्च के अलावा कुछ भी नहीं। लॉन्ग मार्च पर सरकारी मशीनरी का बेदरेख इस्तेमाल किया जा रहा है। बंद दरवाजों में जिनके पांव पकड़ते हुए अवाम में उनके खिलाफ बोलते हो। लॉन्ग मार्च में इमरान खान अपने बच्चों को क्यों नहीं लेके आता? रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शो एट 6 के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सलमा कौसर। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, इनके बारे में तफसील से बात होगी एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। अपने अतियात दिल खोलकर वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में जमा कराएं। फरियाद सुने, हमदर्द बने।
न्यूज शो का आगाज बड़ी खबर से। साइफर के हवाले से तहकीकात। एफआईए ने शाह महमूद कुरैशी को तलब कर लिया है। शाह महमूद कुरैशी को 1 नवंबर दिन 12 बजे तलब किया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक एफआईए के साइबर क्राइम विंग ने शाह महमूद कुरैशी को तलब किया है। इस हवाले से मजीद तफसील से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ तज्जियाकार सीनियर सहाफ़ी डॉक्टर फारूक आदिल साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, वक्त दिया आपने। बड़ी खबर सामने आई है, एफआईए ने तलब किया है शाह महमूद कुरैशी को, और हम देख रहे हैं कि साइफर के हवाले से नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हो या फिर उसके बाद मुतल्लिका फोरम्स पर जो गुफ्तगू हुई उसमें वाज़ेह किया गया कि साइफर कोई थ्रेट नहीं है, कोई मुदाखलत नहीं है। इसके बावजूद एक खुफिया गुफ्तगू भी सामने आई, हमारी तब भी बात हुई थी। अब एफआईए की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया जाना, तहकीकात मुस्बत समत में बढ़ रही हैं। ये देखिए, इसको मुस्बत और मनफी करने की बजाय हम ये देखें कि दुरुस्त क्या हो रहा है, गलत क्या हो रहा है। अब हुआ ये है कि एक स्टेट सीक्रेट था साइफर, जो है आपको पता होगा कि वो बनता कैसे है। वो जिस एम्बेसी में बनता है उस एम्बेसी के 2 अफराद को पता होता है, एक जो वो सिस्टम को ऑपरेट करता है, दूसरा एम्बेसडर। और एम्बेसी में अगर 100 अफराद भी हों तो वो उस कमरे की तरफ निगाह उठा के नहीं देखते कि साइफर और उस प्रोसेस की इतना तकद्दुस होता है। उस तकद्दुस को इमरान खान ने, शाह महमूद कुरैशी ने और बहुत सारे दीगर लोगों ने पामाल किया है। इसका क्या मतलब है तकद्दुस को पामाल किया? इसका मतलब ये है कि उन्होंने स्टेट सीक्रेट ओपन किए हैं। ये गद्दारी है, ये मुल्क दुश्मनी है। तो इस मुल्क दुश्मनी का अगर कोई ऐसा करे तो ये कि जी वो सियासी आदमी है, आप उसको नजरअंदाज कर दें, वो तो सियासी स्टेटमेंट थी, उसको नजरअंदाज कर दें। अगर ये तर्ज अमल बरकरार रहे तो इसके नतीजे में न रियासत अहम रहती है, न रियासत के राज अहम रहते हैं, और न कोई रियासत के जो अमूर हैं उनका तकद्दुस बरकरार रहता है। हर चीज तबाह हो जाती है। लिहाजा जरूरी है कि जो लोग ऐसा काम कर रहे हो उनको कानून के सामने लाया जाए, इन्वेस्टिगेशन की जाए, अदालत में मुकदमा चलाया जाए, और जो गिल्टी साबित हो उसको करार वाकई सजा दी जाए, ताकि आइंदा लोगों को ये हो जाए, सबक आ जाए कि रियासत के तकद्दुस को रियासत के मफाद के साथ खेलना नहीं है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने दुरुस्त फरमाया कि रियासत के तकद्दुस के साथ खेलना नहीं है। ये जो साइफर का मामला जिस पे शाह महमूद कुरैशी साहब को तलब किया गया है, इसमें बेसिकली 4 किरदार हैं। क्या चारों को शामिल तफ्तीश किया जाना चाहिए? इमरान खान साहब, आजम खान साहब, इसके अलावा असद उमर, शाह महमूद कुरैशी, ये चारों लोग इस सारी कन्वर्सेशन में इन्वॉल्व थे। और ये तो वो मामला है जिसमें सिर्फ कन्वर्सेशन हमारे सामने आई। इसके अलावा जो किरदार थे, जो एक साजिशी बयानिया घड़ा गया, मुल्की सलामती को दाव पे लगाया गया, एक मुल्क के साथ हमारे खारजा ताल्लुकात मुतासिर करने की कोशिश की गई, क्या वो सारे किरदार जो हैं उनको तफ्तीश के दायरे में लाना चाहिए? जी, आप बिल्कुल दुरुस्त अंदाजा है आपका, दुरुस्त बात आप कह रही हैं। शाह महमूद कुरैशी को तो इसलिए पहले बुलाया गया कि वो वजीर खारजा थे, और वो रियासत के राजों का जो वजारत खारजा में आते हैं उसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके, और उसको जैसे कि लफ्ज़ आपने खेलने का इस्तेमाल किया, वो खेलने के लिए उन्होंने एक खिलाड़ी के हवाले कर दिया। तो ये उन्होंने बददियानती की, पहली बात। लेकिन इस सारे मामले का जो सरगुना है, जो इसके सबसे ऊपर बैठे हुए हो, तो इमरान खान है। उनको यकीनन बुलाया जाना चाहिए, बल्कि सबसे पहले बुलाया जाना चाहिए। इसके अलावा जो दीगर किरदार हैं उनको भी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने तफसीलन इस बारे में बात की। बिल्कुल तफ्तीश होनी चाहिए और मुस्बत समत में चीज़ें आगे बढ़नी चाहिए ताकि आइंदा कोई ऐसी जुर्रत न कर सके। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आदिल फारूक हमारे साथ मौजूद थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि ज़िंदगी में कामयाबी का वाहिद रास्ता मेहनत में पिन्हा है। हमें मजबूत क़ुव्वत इरादी से अपने मुल्क की तामीर करनी है। उन्होंने कहा कि हम विजन, आज़म और लगन से चलें तो अक़वाम आलम में अपना खोया हुआ मकाम हासिल कर सकते हैं। इस बारे में इकरामुल्लाह महसूद की रिपोर्ट देखते हैं। नेशनल पुलिस एकेडमी इस्लामाबाद में पीएसपी के 48वीं एसटीपी बैच की पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान हम सबका साझा है, हमें माजी की गलतियों से सबक सीखना होगा। उन्होंने कहा कि दुनिया में पाकिस्तान को असल मकाम दिलवाने के लिए हमें अनथक मेहनत और अपने अमल में इखलास लाना होगा। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने हर वो नेमत दी है जिससे कि हम अगर पूरी तरह हम कोशिश करके फ़ायदा उठाते तो 75 साल में वी वुड हैव बीन द मोस्ट गोइंग कंट्री इन द वर्ल्ड।
پاکستان کا جھنڈا الحمدللہ نہ صرف عالم اسلام میں دنیا میں وہ بلند ہوتا، لیکن باتوں سے نہیں، نعروں سے نہیں، تقریروں سے نہیں، عمل کے علاوہ کچھ نہیں. گو کہ وقت بہت ضائع ہو گیا، بٹ اسٹل وی کین compensate for the losses of the past and move forward with great speed provided we have that will to do. ہر چیز ہے اس ملک کے اندر. وزیر اعظم نے کہا کہ ملک سے دہشت گردی کا کلہ کما کرنے اور امن و امان کے قیام میں پولیس کا کردار قابل ستائش ہے. قوم کے سپوتوں نے مادر وطن کے دفاع کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. انہوں نے کہا کہ پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے جو جرأت مندانہ کردار ادا کیا، تاریخ اسے سنہری حروف میں یاد رکھے گی. پولیس آفیسر، سپاہی غازی ہیں اور پاکستان کو دہشت گردی سے بچانے کے لیے اور آرڈنری لا اینڈ آرڈر سچویشن میں آپ نے عام شہری کو، ماؤں کو، بچوں کو، تاجروں کو، ڈاکٹرز کو، بیوہ کو، یتیم کو آپ نے دہشت گردوں، چوروں اور ڈکیتوں سے بچانے کے لیے، قاتلوں سے بچانے کے لیے آپ نے اپنی زندگی آپ نے قربان کر دی اور پاکستان کے عوام کو امن نصیب کیا، اور اس کے لیے آپ نے اپنے خون کی قربانی دی. یہ قربانی آپ کی رائے گاہ نہیں جائیں گی انشاءاللہ. وزیر اعظم نے کہا کہ پولیس سمیت دیگر شعبوں میں خواتین کی شمولیت پاکستان کے روشن مستقبل کی نوید ہے. پولیس کو عہد حاضر کے تقاضوں سے لیس کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. وزیر اعظم نے نیشنل پولیس اکیڈمی کے اہلکاروں کی تنخواہیں پولیس کے دیگر اداروں کے برابر لانے کا بھی اعلان کیا. کمانڈنٹ نیشنل پولیس اکیڈمی اے ڈی خواجہ نے کہا کہ اداروں کی اعلیٰ کارکردگی کے لیے تربیتی اداروں کا کردار کلیدی ہے. این پی اے اس حوالے سے ملک کا سب سے بڑا تربیتی ادارہ ہے. وزیر اعظم نے خصوصی تربیتی پروگرام کے 48ویں بیچ کے نمایاں کارکردگی کے حامل پولیس افسران میں اعزازات تقسیم کیے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پریڈ کا معائنہ کیا. تقریب کے آخر میں مارچ پاسٹ ہوا. پولیس کے چاقو چوبند دستوں نے وزیر اعظم کو سلامی پیش کی. بعد میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اکیڈمی کے نئے تعمیر ہونے والے آڈیٹوریم بلاک کا افتتاح کیا. افسران کی اعلیٰ اور معیاری تربیت کرا کر وہ اپنی تعیناتیوں کے بعد ایمانداری اور ڈسپلن کے اصولوں کو اپناتے ہوئے معاشرے کی فلاح کے لیے بہترین ثابت کریں گے. اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ عمران خان کا جھوٹ اور بے بنیاد بیانیہ عوام کے سامنے آ چکا ہے. اسلام آباد میں چڑھائی کی کسی صورت اجازت نہیں دیں گے. جب تھا کلچر فروغ پائے گا تو کہاں کی جمہوریت اور کہاں کی ریاست. پریس کانفرنس کی تفصیل کیا ہے یہ بتائیں گے ملک عمر. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں احتجاج اور دھرنے سے متعلق تمام چیزیں طے ہو چکی ہیں. معین کردہ مقام پر احتجاج کو مکمل سیکیورٹی فراہم کریں گے. اسلام آباد پر چڑھائی کی کسی صورت اجازت نہیں دیں گے. قانون کے مطابق پرامن احتجاج کے لیے وہ آئیں گے تو ہم وہ تمام ذمہ داریاں پوری کریں گے جو ذمہ داریاں عدالت نے ہمارے ذمہ لگائی ہیں. اگر وہ اسلام آباد پہ چڑھ دوڑنے کے لیے آ رہے ہیں تو پھر یہ بات وہ بالکل سمجھ لیں. اور میں یہ بڑے دو ٹوک انداز میں اس کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ کسی جتھے کو جو ہے وہ اسلام آباد پہ چڑھائی کرنے کا موقع نہیں دیا جائے گا. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ جب کسی ادارے پر مسلسل الزام تراشی کی جائے تو اس کا حق ہے کہ وہ اپنا موقف عوام کے سامنے رکھے. ڈائریکٹر جنرل ISPR لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم اور افواج پاکستان کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار کی پریس کانفرنس سے عوام کے سامنے صورتحال واضح ہو چکی ہے. کسی بھی ڈپارٹمنٹ ادارے کا کوئی بھی فرد جس کے اوپر براہ راست الزامات لگائے جائیں اس ادارے کا سربراہ جو ہے وہ اجازت دے، اس سے اجازت لے کے تو وہ اپنا موقف جو ہے بہت ہی بہتر طریقے سے جو ہے وہ عوام کے سامنے لانے کا حق بھی رکھتے ہیں اور لانا بھی چاہیے. کل کی جو گفتگو DGI نے اور DGISPR نے کی ہے اس سے عوام کو بڑی جو ہے وہ آگاہی حاصل ہوئی ہے. سارے الزامات جو ہیں وہ کل عوام کی نظر میں جو ہے وہ بالکل رد ہو گئے. اس سے پہلے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے راولپنڈی بار کونسل میں پاسپورٹ آفس کا افتتاح بھی کیا.
اس موقع پر وکلا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ پاسپورٹ آفس کا قیام وکلا کے لیے بڑی سہولت ہے۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے فواد چودھری کے ٹویٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ قوم نے آئین چکن فارن فنڈڈ فتنے کا غلام بننے سے انکار کرتے ہوئے خونی مارچ مسترد کر دیا ہے۔ نوجوان توشہ خانہ چور فرح گوگی بشرا بی بی کے ڈاکوں کے محافظ نہیں بن سکتے۔ عوام نے فتنے کی ہوس اور اقتدار کی بھیڑ چڑھنے سے انکار کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا ہے کہ عمران خان رات کے اندھیرے میں نوکری کی درخواستیں دیتا ہے اور دن کے اجالے میں دھمکیاں دیتا ہے۔ عمران خان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے ہی ملک کی معیشت تباہ ہوئی۔ اسلام آباد میں وہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے ہم سب جدوجہد کر رہے ہیں، جبکہ عمران خان ذاتی مفاد اور انا کی تسکین کے لیے اداروں اور ریاست کو بلیک میل کرنا چاہتا ہے۔ جو گفتگو یہ انقلابی کرتا تھا، انقلاب ایسے ہوتے ہیں، انقلاب معیشت کو تباہ کرنے کے لیے ہوتا ہے، انقلاب آئین کی پامالی کے لیے ہوتا ہے، انقلاب اداروں میں بغاوت کے لیے ہوتا ہے، انقلاب ریاست کو کمزور کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ قوم کو فائدہ تب تھا جب 1 کروڑ نوکریوں کی جگہ 2 کروڑ نوکریاں آپ دیتے پاکستانی قوم کو، آپ معیشت کو سنبھالا دیتے۔ ہم نے جو جدوجہد کی تھی اور کر رہے ہیں، ہم آئین کی پاسداری کے لیے۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان نے کہا ہے کہ عمران خان عوام کے لیے سوائے لانگ مارچ اور جھوٹ کے کچھ نہیں کر سکتے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ شہری رحمان نے کہا کہ انہوں نے امن اور ملک کو بچانے کی آج تک کوئی بات نہیں کی، یہ اقتدار کی ہوس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ شہری رحمان نے کہا کہ آج بھی عمران خان پاکستان کے خلاف سازش کر رہا ہے۔ حکومت میں رہتے ہوئے انہوں نے فرضی بیانیاں کریٹ کیا، جھوٹ اتنی سینہ زوری سے، افسوس سے میں کہوں گی، بولا جاتا ہے کہ صبح آپ کو گالی دیتے ہیں، رات کو آپ ہی سے ترلا کر رہے ہیں۔ ملک کو تو وہ قربان کرنے بالکل اپنی ذات کے لیے، اپنی سیاست بچانے کے لیے، اپنی اقتدار کی بے لوث ہوس میں کچھ بھی کرنے تیار ہیں۔ آپ نے کبھی سوچا، پیچھے مڑ کے پوچھا کہ ملک کو کس خطرے کی نہج پہ آپ چھوڑ کے گئے؟ آپ لائے، وہاں تک ملک کو پہنچایا، IMF سے جھوٹ بول کے، دنیا میں ہر جگہ جھوٹ بول کے۔ رہنما مسلم لیگ نون طلال چودھری کا کہنا ہے کہ عمران خان بند دروازوں میں جن کے پاؤں پکڑتے ہیں، عوام میں انہی کے خلاف بات بھی کرتے ہیں۔ تحریک انصاف کا یہ لانگ مارچ نہیں بلکہ گالا ویک ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت کی جانب سے لانگ مارچ پر سرکاری وسائل اور مشینری کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ حکومت پنجاب نے عمران خان کے جلسے بھرنے کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا۔ سرکاری پیسوں سے، سرکاری بسوں سے، سرکاری ملازموں سے کون سا انقلاب آتا ہے؟ کون سے لانگ مارچ اور کون سے احتجاج اور انقلاب جو ہے وہ سرکاری ملازموں کو حاضری لگا کر زبردستی بھیجنے سے آئے گا؟ پنجاب حکومت کی پوری کارکردگی اگر ایک لائن میں بیان کی جائے تو وہ یہ ہے 50 جلسے اور 1 لانگ مارچ، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا پرویز لائی نے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ لانگ مارچ والوں کے لیے ریڈ زون ریڈ لائن ہے۔ اگر عمران خان لانگ مارچ کے لیے مختص کردہ جگہ سے ہٹتے ہیں تو قانون حرکت میں آ سکتا ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک تسلسل کے ساتھ جھوٹ بول رہا ہے۔ جب جھوٹ حد سے بڑھ جاتا ہے تو اس کو دبانا ضروری ہو جاتا ہے۔ عمران خان کو نہ اپنی نہ کسی اور کی عزت کا خیال ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ اعظم سواتی پر کسی قسم کا تشدد نہیں کیا گیا، وہ صرف FIA کی حراست میں رہے۔ اعظم سواتی نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے بری ہونے پر ٹویٹ کیا تھا۔ ٹویٹ میں عدلیہ کی تضحیک کی گئی اور اداروں پر مداخلت کا الزام لگایا گیا تھا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سیلاب زدگان کی بحالی کے حوالے سے ایک جائزہ اجلاس کی صدارت کی ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے وزیر اعظم کو سیلاب زدگان کی پائیدار بحالی کے لیے اقوام متحدہ اور ایشیائی ترقیاتی بینک جیسے بین الاقوامی ترقیاتی شراکت داروں کی معاونت سے تیار کی جانے والی پوسٹ ڈیزاسٹر نیڈ اسیسمنٹ پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے متعلقہ اداروں کو سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے دستیاب وسائل ہنگامی بنیادوں پر استعمال کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان، وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار،
वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल, नेशनल कोऑर्डिनेटर NFRCC लेफ्टिनेंट जनरल जफर इकबाल और एडिशनल सेक्रेटरी नदीम असलम चौधरी ने शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में कहा है कि सैलाब ज़दगान के लिए मज़ीद $30 मिलियन इमदाद के ऐलान पर अमरीकी हुकूमत के शुक्रगुजार हैं। मौसम सरमा का आगाज़ है, मुतासरीन के खुराक, सेहत और रिहाइश के चैलेंजेस बदस्तूर बरकरार हैं। उन्होंने कहा कि सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए दुनिया को फौरी तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की इमदाद की अपील में हिस्सा डालना चाहिए। वफाकी वज़रा एहसन इकबाल और शहरी रहमान ने कहा है कि सैलाब से मईशत को $30 अरब से ज़ायद का नुकसान हुआ। बहाली के लिए $16 अरब की ज़रूरत है। बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, आलमी बरादरी बहाली के लिए ताउन करे। मज़ीद तफसील बताएंगे राना इफ्तिखार अहमद। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि सैलाब के नतीजे में $15.2 अरब का माशी नुकसान और $14.9 अरब का नुकसान इसके अलावा है। उन्होंने कहा कि अमीर मुल्कों की वजह से मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से पाकिस्तान बुरी तरह मुतासिर हुआ है। उन्होंने कहा कि सैलाब मुतासरा इलाकों में इस वक्त पानी से पैदा होने वाली बीमारियों, डेंगू, मलेरिया, बढ़ती हुई गुर्बत, खुराक की कमी और सर्दियों की ठंड जैसे चैलेंजेस का सामना है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के वसाइल महदूद हैं, आलमी बरादरी ताउन करे। UN फ्लैश अपील तकरीबन $860 मिलियन की थी, जिसमें तकरीबन 50% के करीब कमिटमेंट्स अभी आ चुकी हैं। मल्टीलैटरल इदारों की तरफ से मदद लाइन अप हुई है, तकरीबन $2.5 बिलियन वर्ल्ड बैंक की तरफ से, इसके साथ $1.5 बिलियन एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरफ से, तकरीबन $5 बिलियन प्लस जो एक्स्ट्रा मल्टीलैटरल से अभी तक लाइन अप हो चुका है। और बाकी अभी तक देखें बायलैटरल लेवल के ऊपर जितने ममालिक हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं डोनर्स कॉन्फ्रेंस का, लेकिन अब तक चाइना की तरफ से तकरीबन 1000 RMB, अमेरिका की तरफ से तकरीबन $100 मिलियन आ चुका है। इसी तरह दीगर ममालिक की तरफ से भी है, लेकिन ये सब कुछ था एमरजेंसी रिलीफ के लिए। मौसमियाती तब्दीली की वजीर शहरी रहमान ने कहा, मौसमियाती तब्दीली को कोई एक मुल्क अकेला नहीं रोक सकता, इस हवाले से सबको मिलकर काम करना होगा। हम 1% कार्बन एमिशंस का हिस्सादार हैं और 80% G20 ममालिक के हैं। के कारखानों ने हमारे आबो हवा की शक्ल बदल दी है जी। और इस सूरत हाल में ये जब हुआ है, कोई ना कोई तो जिम्मेदारी ले, और जिम्मेदारी कोई हमें मांग के दिलवाने की कोशिश नहीं चाहिए। तो बजाय रिस्ट्रिक्शंस के बगैर हमें बजाय में लेक्चर्स दिए आसानी पैदा करें। इससे पहले सैलाब के नुकसानात और बहाली प्रोग्राम की जरूरियात पर रिपोर्ट के इजरा की तकरीब से खिताब करते हुए मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि मुतासरा इलाकों का दौरा किया और जो दुख और तकलीफ देखी वो दिल को हिला देने वाली है। खवातीन, बच्चे और बूढ़े खुले आसमान तले बका की जंग लड़ रहे हैं। मौसमियाती तब्दीली की वजीर शहरी रहमान ने कहा, सैलाब मुतासरा इलाकों में तरक्याती पार्टनर्स, NDMA, वफाकी और सूबाई हुकूमतें और दूसरे इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि वो बांग्लादेश में समुद्री तूफान से जानी नुकसान पर रंजीदा हैं। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि बांग्लादेश की हुकूमत और आवाम से ताज़ियत और मुखलिसाना हमदर्दी का इजहार करता हूँ। हमारी हमदर्दी और दुआएं सोगवार खानदानों के साथ हैं। वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार से पाकिस्तान में अमरीका के सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम ने इस्लामाबाद में मुलाकात की है। वज़ारत ख़जाना के मुताबिक मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इयादा किया गया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अक़वाम मुत्तहिदा से मक़बूज़ा कश्मीर में अमन कायम करने की अपील की है। वज़ीर ख़ारजा ने जनरल असम्बली के सदर कसाबा कुरोसी को खत लिखा है और उसमें मुतालबा किया है कि आलमी बरादरी मकबूजा वादी में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने वज़ीर ख़ारजा का खत जनरल असम्बली के सदर के हवाले किया, जिसमें कहा गया कि भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में मज़ालिम की इंतहा कर दी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपने खत में कहा कि भारत सलामती काउंसिल की करारदादों को पसे पुष्ट डालकर कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत को दबा रहा है।
चीन ने मसला कश्मीर पर एक बार फिर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत कर दी है। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान मॉर्निंग ने कहा है कि मसला कश्मीर पर चीन का मौक़िफ़ हमेशा से वाज़ेह रहा है। उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर, सलामती कौंसिल के करारदादों के मुताबिक और दो तरफ़ा मुआहदों के ज़रिए पुरअमन तरीके से हल करने की ज़रूरत है। उनका कहना था कि इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए मसला कश्मीर को बातचीत के ज़रिए हल करने की ज़रूरत है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ख़त लिखा है अक़वाम मुत्तहिदा के सदर के नाम, जबकि हम देख रहे हैं चीन की जानिब से भी एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की कश्मीर के मौक़िफ़ की हिमायत का अयादा किया गया है। और कल 27 अक्टूबर था और यौम सियाह भी मनाया गया शोहदाए बीच पहाड़ा के हवाले से। और इस दिन पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया गया कि कश्मीर में जो लोग इस तरह की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, 10 लाख भारतीय फ़ौजियों ने खुली जेल बना रखा है कश्मीर को, और वहाँ पर इंसानी हुकूक की हर किस्म की खिलाफ वर्जी, बड़े खुला खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं, बजाय इसके कि आलमी बरादरी और इंसानी हुकूक की तंजीमें वहाँ पर कश्मीरियों की हक़ में आवाज़ उठाएँ। अभी तक 7 दिहाइयों से ज़्यादा हो चुका है और कश्मीरी अवाम अपने बुनियादी हक़ खुद इरादियत से महरूम है। बिल्कुल रिजवान, अभी कुछ ही रोज़ पहले जब हमने अपनी 75वीं सालगिरह मनाई पाकिस्तान ने, तो 75 साल ही हो चुके कश्मीर को भारतीय तसल्लुत में, जब 27 अक्टूबर को 1947 में भारत ने अपनी फ़ौजें गैर कानूनी तौर पर कश्मीर में उतारी थी, तब से लेकर आज तक फ़ौजियों की तादाद में मुसलसल इजाफा होता रहा, जुल्म हमेशा पहले से ज़्यादा बढ़ता रहा। और 5 अगस्त 2019 के इक़दामात को अगर हम देखें, जब आर्टिकल 370 और 35A का खात्मा किया गया, उसके बाद डेमोग्राफिक चेंजेस की कोशिश की गई और वहाँ पर लोगों को डोमिसाइल का हक छीना गया, हिंदू आबादकारी शुरू कर दी गई और हिंदू लाकर बसाए गए और उनको डोमिसाइल देना शुरू कर दिए गए। तो ये सारी वो सूरत हाल थी जो कि एक मसनूई तौर पर कोशिश की जा रही थी कि हिंदू आबादकारी को ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए। और फिर जब रेफरेंडम का वादा पूरा करने का वक्त आए, जो कि कई सालों से ड्यू था और अभी तक रेफरेंडम नहीं हो सका, तो उस वक्त सूरत हाल को तोड़ मरोड़ कर दुनिया के सामने रखा जा सके। और कल और आज जब हम आज़ादी की बात करते हैं, कश्मीर की आज़ादी का जिक्र करते हुए हम देखते हैं कि अब तक मकबूजा वादी एक पिंजरे में तब्दील है और बड़ी तादाद में वहाँ पे भारतीय फौजें मौजूद हैं। सीनियर हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ हुसैन वानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ हुसैन वानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। अल्ताफ हुसैन वानी साहब, पाकिस्तान की जानिब से एक दफ़ा फिर वज़ीर ख़ारजा ने ख़त लिखा है और चीन की हिमायत भी सामने आई है। अब 27 अक्टूबर का दिन पूरी दुनिया में यौम सियाह के तौर पर मनाया गया, बॉर्डर के इस तरफ भी और उस तरफ भी। तो क्या पैगाम है आपकी तरफ से इस दिन के मौके पर भी, और जो पाकिस्तान का अज़्म है, जो भारत साजिशें कर रहा है, उसको कैसे रोका जा सकता है? देखिए, पहले तो शुक्रिया पाकिस्तान का, हुकूमत पाकिस्तान का, पाकिस्तान के अवाम का, जो हमेशा मकबूजा कश्मीर के अवाम की तहरीक आज़ादी की हिमायत करते रहे। गुनागुन मुश्किलात के बावजूद भी पाकिस्तान ने कभी अपने कश्मीरियों को भाइयों को नहीं भूला, वो हमेशा उस पर कायम दायम रहे, उनकी हिमायत पर। आज भी जो आपने बताया कि वज़ीर ख़ारजा ने ख़त लिखा, कल वज़ीर आज़म की ट्वीट सामने आई, और इस तरह जो कल एक्टिविटीज़ यहाँ पर हुई, उन सारे में लोगों ने अपने जज्बात का इजहार किया कश्मीरियों के तय, और कश्मीरी भी पूरे अज़म और हौसले के साथ हिंदुस्तान का मुकाबला कर रहे हैं, उसके जुल्म सितम का मुकाबला कर रहे हैं। उस जुल्म सितम के बावजूद जो इंतहा को पहुंच गया, जिसके बारे में बैन अवी जो इदारे हैं वो लिख रहे हैं ये जेनोसाइड है, उस जेनोसाइड का मुकाबला कश्मीरी कर रहे हैं और खुश होते हैं पाकिस्तान के परचम में अपने बच्चों को दफन करने का। ये उनका जज्बा है पाकिस्तान के तय। अब आगे क्या करना चाहिए? देखिए, बात यह है कि 75 साल गुजर गए, 75 साल से हिंदुस्तान कश्मीर पर काबिज है, और काबिज होने के साथ साथ जहाँ उसने पिछले 75 साल में जहाँ वहाँ पॉलिटिकल मैनिपुलेशन की, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की, फिर कश्मीर के अंदर उसने अपनी फौजों के जरिए जो जुल्म और बर्बरियत रवा रखी 20 साल, जिसमें लाखों की तादाद में लोग शहीद हो गए, हजारों की तादाद में लापता इस वक्त हैं, और इसी तरह फतमात माओ बहनों के साथ हुआ, और हमारी तमाम लीडरशिप जो जेलों के अंदर नजरबंद हैं उन पर जो तशद्दुद किया गया, और जेलों से अब हमें लाशें मिल रही हैं अपने कायदीन की, क्योंकि उनमें तो तिबी सहूलियत मैसर की जाती है, न अपने खानदानों से मिलने दिया जाता है, उसके बाद लाश को दफन करने के लिए भी लोगों को सामने नहीं आने दिया जाता। और इसके साथ साथ कश्मीर के प्रेस के पर जो पाबंदी है, कोशिश हिंदुस्तान की है
کہ کشمیر میں ہونے والا کوئی بھی ظلم، کوئی بھی واقعہ دنیا کے سامنے نہ آئے، بلکہ ہندوستان اس کے برعکس اپنے فوج کے سائے تلے کبھی بارڈر ٹیررزم، کبھی کوئی اور چیز قائم کر کے دنیا کو گمراہ کرنا چاہتا ہے۔ کشمیر میں نارمل سی ہے۔ جو کشمیر کے اندر ہندوستان نے پچھلے 3 سال سے کیا وہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے، نہ صرف دنیا کے لیے، دنیا کو یہ کرنا چاہیے جو دنیا اس وقت امن چاہتی ہے، امن کے لیے کام کرنے کی کوشش کر رہی ہے، وہ اکٹھے ہو گئی ہے روس کے خلاف۔ اس دنیا کو یہ جاننا چاہیے کہ ہندوستان بھی ایک ایسے جابر ہے جس نے 75 سال پہلے کشمیر پر قبضہ کیا اور پھر اقوام متحدہ میں خود گیا اور اس کی قراردادیں مانی۔ جو ملک ابھی تک قراردادیں اس کی نہیں مان رہا ہے، جو کوئی کنڈمنیشن نہیں مان رہا ہے، جو کوئی چیز اس وقت تک جو بین الاقوامی ادارے کہتے ہیں، آج بھی OIC نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ اس سلسلے میں دی اور پوری دنیا میں اس پر مظاہرے ہوئے، لیکن ہندوستان ٹس سے مس نہیں ہو رہا، آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ اس لیے ضروری اس بات کی کہ ہمیں کشمیری جہاں کشمیریوں کا تعلق ہے، کشمیری اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں، وہ اپنی جانیں دے سکتے ہیں، آواز اٹھا سکتے ہیں، وہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور بیرون دنیا میں جو کشمیری ہیں وہ بھی آواز اٹھا رہے ہیں، پاکستانی بھی آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن دنیا کی لارجر پاپولیشن تک اس کو پہنچانے کے لیے ایک ہماری مہم جو کشمیر نے چلائی ہے، پاکستان نے چلائی، اس کو جاری رکھنا ہے تاکہ دنیا پر یہ باور کرایا جائے کہ اس خطے میں یا دنیا میں جو امن ہے وہ امن کی کوششیں تب تک پائیدار نہیں ہو سکتی ہیں جب تک کشمیر کا مسئلہ نہیں حل ہوتا۔ اس خطے کی بہت بڑی عوام ہے، وہ عوام ہندوستان کی ہو، پاکستان کی ہو یا اس پورے خطے کی ہو، وہ عوام اس قضیے کی وجہ سے، قضیے کشمیر کی وجہ سے خطے جو غربت سے نیچے 50% زیادہ عوام خطے غربت سے نیچے زندگی بسر کر رہی ہے۔ وجہ ہے عوام پر یہ غربت تو الطاف صاحب مسلط کی گئی ہے کیونکہ اکانومی کو ختم کر دیا گیا۔ کشمیر میں جب پورا سال کرفیو رہتا ہے، لوگ کاروبار نہیں کر سکتے، گھروں سے نہیں نکل سکتے، پھر ان سے ان کی جائیداد کا حق بھی چھین لیا جاتا ہے، ان سے ان کی ریزیڈنس چھین لی جاتی ہے، پہچان چھین لی جاتی ہے، تو وہ کس طرح سے کاروبار کریں گے اور کس طرح سے اکانومی گرو کرے گی؟ پھر ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان کبھی ان 75 سالوں میں خاموش نہیں بیٹھا، ہمیشہ ہر فورم پہ، ہر موقع پہ بات کی، کشمیر کے لیے آواز اٹھائی، لیکن اقوام متحدہ کی قراردادیں ابھی تک عمل درآمد کی منتظر ہیں۔ کیا لگتا ہے آپ کو حالات کب بدلیں گے؟ دیکھیے، حالات بدلنے کے بارے میں کوئی پیشن گوئی نہیں کی جا سکتی ہے، لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ حالات ایسے نہیں رہیں گے۔ بڑی بڑی طاقتیں، بڑے بڑے جابر، بڑے بڑے جو حکمران تھے ان کا زوال آیا، بڑی بڑی طاقتوں کا زوال آیا دنیا میں۔ ہندوستان کو مودی جس طرف لے رہا ہے، جس طرح کی پولرائزیشن ہندوستان میں ہو رہی ہے، جس طرح سے وہ اپنی مائنارٹیز کے ساتھ اور دوسرے خطے کے لوگوں کے ساتھ بھی جو اس کا رویہ رہا ہے، جو BJP ہندو انتہا پسندی کی طرف بڑھ رہی ہے اور نہ صرف کشمیر کے مسلمانوں کو، کشمیر کے عوام کو تحقیق کر رہے ہیں، بلکہ ہندوستان کے اپنے عوام جو ان کے مائنارٹیز ہیں، جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں اور دوسرے خطوں کے لوگ ہیں، ان کے خلاف بھی جو ان کی کارروائیاں ہیں وہ بھی صاف ظاہر ہیں۔ اس سے ہندوستان کے اندر ڈسینشن بڑھ رہا ہے، ہندوستان کے اندر پولرائزیشن بڑھ رہی ہے اور ہندوستان کو توڑنے کے سارے اسباب مودی خود پیدا کر رہا ہے۔ لیکن ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہندوستان ٹوٹ جائے، ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہندوستانیوں کو کوئی نقصان پہنچے۔ ہم تو ہندوستان کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں، یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کی حکومت نے ہمارا حق چھینا ہے، زبردستی قبضہ کیا ہے، اب وہ ہندوستان کے عوام میں سے بھی ہندو انتہا پسندوں کو کشمیر میں بسانا چاہتی ہے، اس سے وہ ایک اور رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم ہندوستان کے عوام کو باخبر کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی حکومت کو ایسی کوششوں سے باز رکھے اور خود بھی باز رہیں کشمیر میں آباد ہونے سے۔ الطاف حسین وانی صاحب، اور ہندوستان کے عوام بخوبی ادراک رکھتے ہیں کہ کشمیر میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ سراسر ظلم ہے۔ بہت شکریہ الطاف حسین وانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے خیالات کا اظہار کیا آپ نے۔ ناظرین، بنگلہ دیش کے مرکز دیہی ترقی برائے ایشیا پیسفک کی طرف سے BISP کو اعلیٰ کارکردگی کا ایوارڈ دیا گیا ہے۔ تفصیل اس رپورٹ میں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو اعلیٰ کارکردگی پر عزیز الحق دیہی ترقی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ یہ ایوارڈ مربوط دیہی ترقی اور تخفیف غربت میں شاندار کارکردگی پر دیا گیا ہے۔ یہ ترقی ایوارڈ مرکز دیہی ترقی برائے ایشیا پیسفک بنگلہ دیش کی گورننگ کونسل کی منظوری سے دیا گیا۔ BISP پروگرام کا آغاز 2008 میں ہوا، جو آج بہت مضبوط پروگرام بن چکا ہے۔
BISP हुकूमत पाकिस्तान का एक फलाही प्रोग्राम है जिसके तहत मुस्तहिक अफराद को गैर मशरूत तौर पर नकद रकम फ्राहम की जाती है। इस प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान के तमाम अजला में गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारने वाले 8 मिलियन घरानों को इमदाद दी जा रही है। पाकिस्तान के अंदर जो हालिया बारिश और तबाहकुन सैलाब आए उसके नतीजे में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जितने भी सैलाब मुतासरीन हैं उनकी मदद के लिए 70 अरब रुपए का ऐलान किया। फी फैमिली 25,000 रुपए तकसीम की जाए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए ये रकम तकसीम की गई। मुल्क में आने वाले सैलाब मुतासरीन को फ्लड रिलीफ इमरजेंसी कैश प्रोग्राम के तहत 26 लाख से जायद मुतासरा खानदानों को इंसानी बुनियादों पर माली इमदाद दी गई। बेनज़ीर किफ़ालत के तहत शफाफियत को मद्देनजर रखते हुए मुस्तहिक घरानों में रकम तकसीम की जा रही है। इसी कारकर्दगी को देखते हुए BISP को अवार्ड से नवाजा गया। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।